मेरा नाम ईमान है। मैं एक हाउस वाइफ हूँ। मेरे 4 बच्चे हैं, 2 बेटे और 2 बेटियाँ। मैं मुकम्मल तौर पे एक हाउस वाइफ हूँ और घर रहकर घर का काम करना, घर को सलीके से रखना, अपने शोहर के मेहमानों का ख्याल रखना, सास ससुर के कोई बहन भाई या कोई रिश्तेदार आ जाते उनका ख्याल रखना, और तो और नंदे आ जाना, उनका कई दिन का काम करना, कई दिन का उनका रुकना, उनके बच्चों को संभालना, ये सारे काम मेरी जिम्मेदारी हैं। मैं शुरू से अपने बारे में बताती हूँ। मैं ईमान हूँ। मैं 7 भाइयों की एक इकलौती बहन हूँ। मैंने ज़िंदगी में हर वो चीज़ देखी है, हर वो चीज़ पाई है जो शायद कोई आम लड़की तसव्वुर भी नहीं कर सकती। मैं 7 भाइयों की इकलौती बहन थी। मेरे माँ बाप मुझसे इस कदर प्यार करते थे, इस कदर मुझ पर जान निछावर करते थे कि मुझे कभी किसी चीज़ के लिए उन्होंने तरसाया ही नहीं। मेरे भाई भी अक्सर मेरे माँ बाप से यही कहते थे, या कभी कभार बचपन में इस तरह का गिला भी किया करते थे कि लोग तो बेटों को ज़्यादा चाहते हैं, लेकिन आप कैसे माँ बाप हैं जिनको बेटों की निस्बत इस बेटी से ज़्यादा रग़बत है। लेकिन मेरे अब्बू जान हमेशा मेरा साथ देते, मुझे लाड से रखते, मुझे प्यार से रखते। यही नहीं, मेरी अम्मी भी मुझे इस कदर प्यार करती, इस कदर मेरे लाड लडाती। मुझे मेरी माँ ने घर का हर काम सिखाया। बेशक मैं लाडली थी, लेकिन मेरी माँ ने मुझे हर वो तरबियत दी जो एक बेटी को दी जाती है। मेरी माँ ने लाड के साथ साथ मुझे हर वो चीज़ सिखाई जो शायद एक लड़की के लिए सीखना ज़रूरी होता है। मैं रातों को लेट तक जागती, फ़ोन यूज़ करती, गेम खेलती, अपने माँ बाप बहन भाइयों के साथ टाइम स्पेंड करती, फिर सुबह मैं लेट तक सोई भी रहती। उसके बाद सो जाओ, हमें फिर कोई तुमसे काम नहीं है, लेट तक सो जाओ। ये सारे लाड मुझे मिले, लेकिन साथ साथ मेरी माँ ने मुझे ज़िंदगी की हर चीज़ सिखाई कि मुझे किस तरह नमाज़ पढ़नी है, रोज़े रखने हैं। मुझे रोज़े रखना तक मेरी वालिदा ने सिखाया कि किस तरीके से आपने रखने हैं। हमारे अंदर ये शौक़ था, हमारी गुट्टी में ये चीज़ शामिल हो चुकी थी कि हमें रोज़े रखने हैं, नमाज़ पढ़नी है। मेरे माँ बाप ने मुझे हर वो कपड़ा ला कर दिया, हर वो जूता ला कर दिया जिसके बारे में मैं सोचती, जिसके बारे में मुझे होता कि मुझे ये चाहिए, लेकिन वो इस लिमिट में होते कि जिसमें मेरा पर्दा ज़ाहिर ना हो, जिसमें मैं एक लिमिट में रहूं, जिसमें जैसे कि एक औरत का पर्दा होता है। मुझे उस तरह के ड्रेसेस पसंद करने में मेरी मदद करते थे। वो लोग एकदम से मुझे ना नहीं करते थे, ये सोचकर कि कहीं मेरे दिल में इस्लाम के लिए या किसी और चीज़ के लिए नफ़रत पैदा ना हो। वो मुझे आराम और प्यार से तहम्मुल से समझाते। अगर मैं उनसे कोई नामुनासिब चीज़ की डिमांड करती कि मुझे इस तरह का ड्रेस चाहिए, मैं टीवी में ऐसे लोगों को देखती हूँ, फिल्म में ऐसे लोगों को देखती हूँ जो इस तरह के ड्रेसेस पहनते हैं, तो एकदम से ना तो मेरी माँ ना ही मेरे अब्बू गुस्सा होते, ना ही मुझे डांटते डपटते, बोलते ले देंगे, नेक्स्ट टाइम आपको लाजमी ये मिल जाएगा। और फिर घर लाकर आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिमाग में ऐसी ऐसी चीज़ें डालते कि मुझे उस ड्रेस से खुद ही नफ़रत हो जाती। इस सब के बावजूद जब मेरी शादी का वक्त आया तो मेरे अम्मी अब्बू ने हर वो ख्वाहिश मेरी पूरी की, हर वो चीज़ लाकर मुझे दी जो कि एक लड़की को चाहिए होती है। एक एक छोटी से छोटी चीज़ मेरे जहेज़ में शामिल की गई। अपनी तरफ से मेरी माँ ने मेरे लिए चुनकर एक ऐसा शख्स का इंतखाब किया जो मुझसे बहुत प्यार करेगा, जो देखने में इस कदर अच्छा इंसान था। मेरी माँ को लगा कि ये मुझे हमेशा खुश रखेगा। उन्होंने हर तरह की कोशिश की ऐसे शख्स का इंतखाब करने में। कई रिश्ते हमारे घर आए, कई लोगों ने आकर तलब किया कि वो हमारे साथ रिश्ता करना चाहते हैं, लेकिन मेरे अम्मी और अब्बू हर बारीकी से जांच पड़ताल करते, हर तरीके से सोचते कि यहाँ हमारी बेटी को कोई तकलीफ़ तो ना हो, हमारी ये लाडों से पली हुई बेटी यहाँ खुश रहे। हर तरह की कोशिश की गई। बिलाखिर एक ऐसे शख्स का इंतखाब कर लिया गया
جو کہ ہر لحاظ سے میرے والدین کو لگا کہ میرے لیے مناسب ہے، جو ہر طریقے سے میرا خیال رکھے گا۔ ایسا شخص میری ماں کو نظر آیا۔ اس میں میری امی نے ہر وہ خوبی دیکھی، ہر وہ چیز دیکھی جو ایک اچھے انسان میں ہونی چاہیے، جو کہ ایک اچھے خاوند میں ہونی چاہیے۔ آخرکار میری شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد میں بڑی خوشی بڑے ارمان لے کر اپنے نئے گھر میں آئی۔ اپنے نئے گھر میں آ کر میں نے فوراً ہی اپنی ساس کو امی اور اپنے سسر کو ابو کہنا شروع کر دیا۔ میں ان میں اپنائیت ڈھونڈنے لگی۔ مجھے لگا کہ جس طرح میری امی نے مجھے سمجھایا تھا کہ بیٹا تمہاری ایک نہیں اب 2 امیاں ہو گئی ہیں، تمہارے ایک نہیں اب 2 ابو ہو گئے ہیں، بھائیوں کے پاس تو ایک ہے ابھی تک، آپ سب سے بڑی ہو، آپ سب سے لاڈلی ہو، اور آپ کے 2 امی ابو ہو گئے ہیں، تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ جس طریقے سے آپ ہم سے لاڈ لڈاتی، ہم سے اچھے طریقے سے بات کرتی، سلیقے سے بات کرتی، اسی طرح ان امی ابو کا بھی آپ کو خیال رکھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی دھیان رکھنا ہے کہ آپ اپنے امی ابو کا ہر کام کرو۔ یہاں آپ کو آزادی ضرور دی گئی تھی کہ یہاں نوکر چاکر تھے، ہر کام وہ کر دیا کرتے تھے، آپ پہ ہم نے کبھی بوجھ نہیں ڈالا کہ بھائیوں کا کوئی فرض کام کرو، ہمارا کرو، لیکن آپ کو سکھایا سب کچھ گیا ہے۔ اب آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ جس گھر جا رہے ہو اس گھر میں اتنی فیسلٹیز نہیں ہیں، لیکن آپ کو وہاں خود کام کرنا پڑے گا اور خوش اسلوبی سے کرنا پڑے گا۔ منہ بنا کر یا غصے میں رہ کر آپ کو وہاں زندگی نہیں گزارنی، کیونکہ آپ جہاں جا رہی ہو وہاں آپ کو 2-4 دن نہیں بلکہ ساری زندگی رہنا پڑے گا۔ ساری زندگی انہی لوگوں میں آپ کو گزارا کرنا پڑے گا۔ تو آپ جتنا اپنا موڈ آف کر کے رہو گے، جتنا اپنے آپ کو غصے میں رکھو گے، اتنا ہی آپ خود ہی ٹربل میں رہو گے۔ تو کوشش یہی کرو کہ ان کے ساتھ اچھے سلیقے سے رہو، اچھے طریقے سے رہو، تاکہ آپ اچھا ٹائم ان کے ساتھ گزار سکو۔ میں نے بھی اپنی امی ابو کی یہ بات گانٹھ باندھ دی اور میں خوشی نئے گھر میں آئی، اور میں نے سب کو اپنی جتنے بھی دیور تھے ان کو اپنے بھائیوں کی طرح دیکھا، جس طرح میرے گھر میں میرے بھائی تھے۔ لیکن وہاں تو میں بہت حق دعوے کیا کرتی تھی، بھائیوں کی چیزیں اٹھا کے غصے میں توڑ دینا، ان سے کھینچ لینا، ان کی کوئی بھی چیز آتی ابو سے لڑائی کرنی کہ مجھے وہ چاہیے، حالانکہ وہ میرے کام کی ہوتی بھی نہیں تھی، لیکن مجھے اپنا لاڈ پن دکھانا ہوتا تھا۔ لیکن یہاں میں اس طرح کا تو کوئی کام نہ کرتی، لیکن میں کوشش خوب کرتی کہ ان چھوٹے دیور بھائیوں اور جیٹھ جٹھانی سب کے ساتھ اچھے طریقے سے رہوں۔ میں نے اپنی نندوں کو اپنی دوست کی طرح بنا لیا۔ میں نے ان کے ساتھ بہت اچھا ٹائم سپینڈ کرنا شروع کر دیا۔ میری کوئی بہن نہیں تھی، میری 2 نندیں تھیں۔ میں نے آ کے ان کے ساتھ بہت اچھا ٹائم گزارنا شروع کر دیا۔ میں ہر چھوٹی سے چھوٹی بات ان کے ساتھ شیئر کرتی، ہر بڑی سے بڑی بات ان سے شیئر کرتی۔ مجھے بہت مزہ آنے لگا۔ یقین مانو کہ جو بہنوں کا سکھ تھا وہ مجھے یہاں آ کر ملا کہ بہنیں ہوتی کیا ہیں، بہنوں کا پیار ہوتا کیا ہے، وہ سارا کچھ میں نے یہاں آ کر پایا۔ لیکن سدا وقت ایک سا نہیں رہتا۔ کیا نندیں بھی بہنیں بن سکتی ہیں؟ کیا نندیں بھی اس طریقے سے رہ سکتی ہیں آپ کے ساتھ؟ آپ اپنے دل کی ہر بات ان کے ساتھ شیئر کرو اور وہ آپ کی بات جانیں اور اپنے پاس رکھیں۔ باقی کی سٹوری انشاءاللہ میں آپ کو کل کی ویڈیو میں بتاؤں گی کہ میرے ساتھ کیا کیا ہوا اور کیوں ہوا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے اور میری یہ کہانی اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ لازمی کر دیجیے گا، اور ویڈیو کا نیکسٹ پارٹ کا بھی انتظار کیجیے گا، جس میں آپ کو میری اگلی کہانی پتہ چلے گی۔